अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, इस वक्त मीडिया के क्या हालात हैं। कुछ सहाफ़ी ऑफ एयर हैं, कुछ को इस्तीफ़ा देने के ऊपर मजबूर किया गया और वो इस्तीफ़ा दे के चले गए हैं। कुछ सहाफ़ियों के हवाले से आ रहा है कि शायद वो प्रोग्राम नहीं करेंगे, लेकिन उसके हवाले से हकीकत क्या है ये भी आपको बताएंगे। लेकिन उस पर जाने से पहले आपको थोड़ा हुकूमत का जो एक तरीका है, हुकूमत का जो इस टाइम वतीरा है, उसके हवाले से ज़रा बात कर लेते हैं। हुकूमत एक तरफ तो इश्तिहारात दे रही है अखबारात में 60-60 सफ़ों के, और अपनी नौइयत के ऐसे इश्तिहारात हैं जो आज तक नहीं आए कि वो ख़बरें बना के इश्तिहारात दिए जा रहे हैं कि देखने वाले आम आदमी को नहीं पता चलता कि जनाब ये ख़बरें हैं या इश्तिहारात हैं, क्योंकि इश्तिहारात का अपना एक लेआउट सा होता है और उसका अपना एक बना होता है फॉर्मेट। तो देखने वाला बंदा समझ जाता है कि जनाब ये इश्तिहार है, लेकिन अब ये इस तरीके से इश्तिहारात दिए जा रहे हैं कि जिसमें खबरों की सूरत में उसको पेश किया जा रहा है। और दूसरी तरफ वो अपने मनपसंद सहाफ़ियों से अपने हक के अंदर हक में बोलने के लिए जनाब हर किस्म का ज़ोर भी लगाया जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट इदारे वो भी ये काम कर रहे हैं, और एक ऐसा बयानिया और ऐसा परसेप्शन बनाया जा रहा है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर सब कुछ ठीक हो चुका है। पाकिस्तान के जितने मामलात थे, हालात थे, कोई इस तरह की वाक़यात नहीं है, कोई बहरान नहीं है, कोई क्यास नहीं है, या कोई मामलात बिल्कुल हाथ में हैं और मुल्क जो है वो बिल्कुल सही सिमत जा रहा है। एक तरफ तो ये बयानिया बनाया जा रहा है। अब इसके अगेंस्ट इतने पैसे लगाने के बाद, इतना मीडिया के ऊपर इतने-इतने पेज खरीदने के बाद या देने के बाद पैसे, और इतने इश्तिहारात छपवाने या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर देने के बाद भी उस तरह के किसी बंदे को बर्दाश्त फिर नहीं किया जाता जो कि थोड़ी सी हुकूमत के ऊपर तनकीद करता हो, या उनकी पॉलिसीज़ के ऊपर जो तनकीद करता हो, या किसी की परफॉर्मेंस के ऊपर, वजारत के ऊपर कोई तनकीद करता हो, या जिस तरह अभी ये एक्सपेंशन की है इसमें कैबिनेट में, खुद शहबाज शरीफ साहब कफ़ायत शारी का बोल बोल के नहीं थकते थे, लेकिन इस वक्त इतने मजबूर हैं कि वो उन्हें पोर्टफोलियो अभी तक समझ नहीं आए, पोर्टफोलियो अभी तक नहीं दिए वो, लेकिन उनको खुश करने के लिए, उनको एकोमोडेट करने के लिए इत्तेहादी जमातों को, या कम से कम अपने भी चलें, कुछ ऐसे हैं जिन्होंने हक अदा किया था, आए वो फॉर्म 47 के ज़रिए हैं, लेकिन उन्होंने अपनी पार्टी से ज़्यादा किसी और को डिफेंड किया, उनको भी एकोमोडेट करने के लिए मजबूरी इतनी है कि उनको किया जा रहा है। और एक तरफ जनाब साहब कहते हैं कि हम सैलरी नहीं लेंगे, दूसरी तरफ नोटिस आ जाते हैं कि सैलरी बढ़ाई जाए। जब सैलरी लेनी नहीं तो बढ़ाने का तो तुक ही नहीं बनती। और इस सूरत हाल के अंदर किसी भी ऐसी आवाज़ को बर्दाश्त तक नहीं किया जा रहा। ये अपनी नौइयत का अगर आप पिछले 20-25 साल में देखें, ये वाहिद ही वो है। मीडिया के ऊपर इमरान खान साहब के ज़माने में भी सख्तियाँ थी, लेकिन इस वक्त वो वाले लोग जो इमरान खान के ऊपर तनकीद करते थे वो भी मानते हैं कि ये जो सख्तियाँ हैं इससे कम ही सख्तियाँ थी उस दौर में। अगरचे उस ज़माने में भी सहाफ़ियों को साइड पे किया गया, ऑफ एयर किया गया, वगैरह वगैरह सारा कुछ, लेकिन इस वक्त बिल्कुल भी किसी किस्म की ऐसी आवाज़ को जिससे थोड़ा सा भी खतरा महसूस होता है, उसको बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। अभी काशिफ अब्बासी साहब पहले से ऑफ एयर हैं, उनको कल से चौथा हफ्ता शुरू हो जाएगा, यानी कि 3 हफ्ते से वो प्रोग्राम नहीं कर रहे हैं। कल से, आज से, यानी कि मंडे से चौथा हफ्ता शुरू हो जाएगा। और उसके साथ पारस जहाँज़ेब जो हैं उनको बाकायदा तौर पर ऑफ एयर नहीं किया गया, बल्कि उनको इस्तीफ़ा देने के ऊपर मजबूर किया गया है। ऑफ एयर तो वो किया गया, लेकिन उनका चले, काशिफ भाई साहब का तो ये है कि सूनर और लेटर कभी ना कभी आ ही जाएंगे दोबारा से, लेकिन उनको इस्तीफ़ा देने के ऊपर। और हबीब अकरम साहब के हवाले से भी आपने ट्वीट पढ़ ली थी, उन्होंने कहा जी मैं कुछ अरसे के लिए अपने आप को वो कर रहा हूँ। फिर खालिद जमील साहब हैं, और काफ़ी सारे लोग हैं जिनके हवाले से है, और कुछ की खबरें आ भी रही हैं। तो मीडिया के अंदर कोई इतना ज़्यादा वो नहीं पाया जा रहा है कि जनाब एक खौफ और डर है कि जनाब किसी भी टाइम आपको ऑफ एयर किया जा सकता है, किसी भी टाइम आपको चैनल से निकाला जा सकता है। तो ये तो वो लोग हैं, लेकिन कुछ जैसा तलत हुसैन साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी, उनके हवाले से आज जैसा सोहेल वड़ाइच साहब ने भी कल लिखा हुआ था कि जनाब तलत साहब तक बात पहुंच गई है कहाँ से होते हुए कि उनको भी। तो तलत साहब के हवाले से मैं बताता चलूँ, काश के मुझे इतने जय्यद और इतने पुराने सहाफ़ी हैं, कालम निगार हैं सोहेल वड़ाइच साहब, उन्हें क्यों पता नहीं था कि जनाब साहब के असल हकीकत क्या है। तलत हुसैन साहब थोड़ा रेस्ट करना चाह रहे थे, उनकी तबीयत गुज़िश्ता दिनों में कुछ ख़राब हुई थी, तो इस वजह से उन रेस्ट करना चाह रहे थे। अब जो ये कह रहे हैं कि जनाब उनको भी हटाया गया है, तो उनको तो अपने चैनल से हटाया जा सकता है, उनको अपने यूट्यूब वाले चैनल से तो कोई नहीं हटा सकता।
آپ دیکھ لیں جتنے بھی لوگ، کاشف بھائی صاحب تو یوٹیوب کرتے ہی نہیں ہیں، یا نہ ہی پارس کرتی تھی، لیکن جن کو ہٹایا گیا، جس طرح اسمینہ پاشا کو پہلے ہٹایا گیا تھا، وہ اپنا یوٹیوب کر رہی ہیں، اور بھی کتنے لوگ ہیں جن کو نوکری سے نکالا گیا تھا تو وہ اپنا یوٹیوب کر رہے ہیں خوشی خوشی. تو باقی یوٹیوب سے تو کوئی نہیں روکتا. تو وہ مکمل طور پر وہ ریسٹ کرنا چاہ رہے تھے، مکمل طور پر اس لیے کہ انہوں نے پھر اس چیز میں بہتری سمجھی کے بجائے اس کے کہ میں اگر دو تین ہفتے کا، 2 ہفتے کا کہا جا رہا ہے، ریسٹ کرتا ہوں، تو پھر وہ اگر میں یوٹیوب بھی کنٹینیو کرتا ہوں تو پھر اس ریسٹ کا فائدہ نہیں ہے. تو اس وجہ سے یہ سہیل وڑائچ صاحب کو ایک تو ان سے پوچھ لینا چاہیے تھا، ظاہر ہے وہ سینئر ہیں، وہ بھی طلعت صاحب بھی سینئر ہیں، دونوں کی ایک دوسرے کے ساتھ ہوگی بھی، تو پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. تو آپ بجائے اس کے کالم لکھ دیں پکڑ کے، تو آپ دیکھ لیجئے گا وہ 2 ہفتے کے بعد دوبارہ آ جائیں گے اور اپنا پروگرام کر رہے ہوں گے. تو لیکن میں نے جیسا بتایا کہ کچھ سین وائسز ہیں، ان کو بالکل بھی برداشت نہیں کیا جا رہا. اپنے کارنامے اگر وہ کھوکھلے نہ ہوتے، اگر جو کارنامے ہیں، جو معیشت کو بقول ان کے حکومت کے ہم نے کھڑی کر دی ہے، وہ اگر اس کا کہیں پہ کوئی سر پاؤں ہوتا، اگر وہ واقعی طور پہ مطلب ایک کاسمیٹک طریقے سے نہیں کہ بس اوپر سے دکھایا جا رہا ہے کہ جناب صاحب یہ والے ٹھیک ہے، اگر وہ واقعی ٹھیک ہوتا سارا کچھ، تو میرے خیال میں اس طرح کی آوازوں کو پھر دبانے کا خوف نہ ہوتا، پھر اس طرح کی آوازوں کو برداشت کیا جاتا. لیکن اب اندازہ کر لیں کہ ملک صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے، لیکن آپ جو ہے جو خود پچھلی حکومت کے اوپر تنقید کرتے تھے آ کے کہ جناب آپ نے صحافیوں کا فریڈم آف ایکسپریشن ختم کر دیا، اظہار آزادی رائے کیا وہ ختم ہو گئی ہے، صحافیوں کو آف ایئر کر دیا گیا، پتہ نہیں کیا کیا کر دیا گیا، لیکن خود آپ کیا کر رہے ہیں؟ خود بھی آپ اس سے 2 قدم آگے جا کے وہی والے کام کر رہے ہیں. تو آپ کو پھر کس چیز کا خوف ہے؟ جس طرح وہ کسی نے اس دن کہا نا کہ ابھی کہا جا رہا ہے کہ جلسے بہت اچھے ہو رہے ہیں اور اشتہاروں کی حد تک جناب روزانہ نئے منصوبے بن رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، لیکن ایک جلسہ تو کرنے کی اجازت دے دیں فریق کو، اپنے حریف کو. ان کو اجازت نہیں ہے. یا ایک کو بلدیاتی الیکشن کروا کے دیکھ لیں، کیونکہ اب تو آپ کے آصف زرداری صاحب اتحادی کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن کروائے جائیں، پنجاب میں ڈیو ہیں، اور کورٹ بھی حکم دے گی، اس کے اوپر وہ تک کی ہمت نہیں ہے. کوئی بندہ یوٹیوب کے اوپر یا مین سٹریم چینل کے اوپر جا کے پروگرام کر لے عوام کے اندر اور ایسی تیسی پھر جاتی ہے. ابھی منصور علی خان صاحب نے کیا تھا، کل میں ایک اور پروگرام دیکھ رہا تھا جس میں مہنگائی کے حوالے سے چل رہے تھے لوگوں کے کہ رمضان شروع ہوا ہے تو کس کس طریقے سے مہنگائی ہوئی ہوئی ہے، وہ آپ دیکھ لیں. اور اس طرح کے اور کافی سارے آپ کسی مطلب صحافیوں کو یہ تو اجازت دے دیں کہ جا کے وہ پروگرام کریں پبلک کے بیچ میں وہ کریں تو جناب الٹا میڈیا کے اوپر پریشر آنا شروع ہو جاتا ہے، اس اینکر کے اوپر، اس صحافی کے اوپر پریشر آنا شروع ہو جاتا ہے، ان کی ٹیم کے اوپر پریشر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے، یہ اس کو کیا جائے. تو یہ سارے دعوے جو ہیں یہ کھوکھلے ہیں، یہ پروپیگیشن جو ہے اس کے اندر کوئی صداقت نہیں ہے. اس طرح کے پروپیگنڈے جو ہیں وہ چل نہیں سکتے. ایک آپ عوامی سروے کروا کے دیکھ لیں، ایک آپ الیکشن لڑوا کے دیکھ لیں کسی جگہ، کسی حریف کو اپنے جلسہ کر، اگر آپ نے اچھے طریقے سے کیا تو اس کا مطلب ہے کہ عوام سیٹسفائیڈ ہوگی، وہ تو سیٹسفائیڈ نہیں ہوگی. مہنگائی کو تو وہ رو رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں ہم نے سنگل ڈیجٹ پہ لے آئے ہیں، وہ کہتے ہیں جی آٹے گھی دالیں چینی ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے، گیس اور اس کے بجلی کے بل بڑھ گئے ہیں. تو وہ جو سنگل ڈیجٹ پہ پتہ نہیں کس جگہ پہ آیا، تو وہ میں کل دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا جی حکومت کون سا خود جا کے خرید فروخت کرتی ہے. پھر ایک خاتون کہہ رہی تھی کہ جناب ہمارے بچے چاہتے ہیں کہ اچھا روزہ کھولا جائے، ہم والدین کہاں سے لے کے آئے ساری چیزیں. ایک نے کہا کہ ناک رگڑوا دی ہے انہوں نے، ایک نے کہا کہ ان کو پتا ہوگا کہ جناب ان کی اپنی حد تک ہوگی، سارا کچھ ہوگی کہ ہم سنگل ڈیجٹ پہ لے آئے ہیں سارا کچھ، ہم سے پوچھیں کیا کیا ہو رہا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اس حکومت کو سوچنی پڑیں گی، اور اس طرح کی ڈرامے بازی جو ہے وہ زیادہ عرصے تک نہیں چل سکے گی. ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.